बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम। मेरे अजीज बच्चों, मैं हूं आपका उस्ताद फयाज अहमद यूपीएस वलरमा। आज का उन्वान है सीता जी की आहुजारी। जमाती 8वीं की बारिस्तानी उर्दू में ये सबक मौजूद है। कल हमने इस पे रोशनी डाली थी। यानी जिसने ये नज़म लिखी है उसका नाम था सरूर जहां आबादी। मैंने ये भी बताया सरूर जहां आबादी का असली नाम और उसके वालिद का नाम और उन्होंने कौन सी तालीम हासिल की और किस जबान में तालीम हासिल की, ये मैंने कल बताया था। सीता जी क्यों रामचंद्र जी के साथ जाना चाहती थी, रामचंद्र जी किसका बेटा था, अयोध्या का राजा जो दशरथ था उसकी कितनी बीवियां थी, ये मैंने कल तफसील से आपको बताया था। तो आज इसका दूसरा सबक है जो कि इसी अनुमान से है, सीता जी की आहुजारी से है। तो मैंने बोर्ड पे कुछ मुश्किल अल्फाज लिखे हैं, तो आप जरा गौर से देखिए मेरे अजीज बच्चों। नाथ, ये नात नहीं है, ये नाथ है, नाथ। अगर हम नात इसको कहेंगे तो नात वो नज्म है जिसमें हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ बयान की जाती है, ये नात है। नात शवर को कहते हैं, ये हिंदी लफ्ज है नात। रेखा, रेखा हो गई लकीर, निशान। चरण, चरण ये भी हिंदी लफ्ज है, कदम। सवामी ये भी हिंदी लफ्ज है, शौहर। शकेब, शकेब हो गया सबर, बर्दाश्त। फिराक, फिराक हो गया जुदाई। हिजर, हिजर भी है जुदाई। हर, हर हो गया भगवान। सितम रोजगार, जमाने की सख्तियां। बन हो गया जंगल। तो बच्चों, आप अपनी किताब से पेज नंबर 37 निकालिए। सीता जी की आहुजारी रामचंद्र जी के वनवास के वक्त। पहला शेर इस तरह से है। हमराह अपने बन को मुझे नाथ ले चलो, रेखा तुम्हारे चरणों की हूँ साथ ले चलो। नाजुक है मेरा शीशा ये दिल टूट जाएगा, छूटा तुम्हारा साथ तो जी छूट जाएगा। रातें न कट सकेंगी अकेले फिराक की, कड़ियां वो जिसने झेली हूँ झीले फिराक की। किस्मत ने जब से बाप के घर से किया जुदा, सवामी मुझे न तुमने नजर से किया जुदा। पुतली की तरह आंखों में शामो सहर रही, चलो मैं बन के सबरो शकेब जगर रही। दुख आज तक सहा न गमे इंतजार का, मुझ पर करम रहा सितम रोजगार का। हमराह अपने बन को मुझे नाथ ले चलो, रेखा तुम्हारे चरणों की हूँ साथ ले चलो। इन अशार में सरूर जहां आबादी यूं फरमाते हैं कि सीता अपने शौहर रामचंद्र जी को ये कहती है कि ए मेरे शौहर, मुझे भी अपने साथ बन ले चलो, क्योंकि मैं तुम्हारे चरणों की लकीर हूं, मुझे साथ ले चलो। मैं आपके बगैर जिंदा नहीं रह सकूंगी, इसलिए मुझे भी अपने साथ जंगल ले चलो। नाजुक है मेरा शीशा ये दिल टूट जाएगा, छूटा है तुम्हारा साथ तो जी छूट जाएगा। मेरा दिल, सरूर जहां आबादी यूं फरमाते हैं कि सीता जी अपने शौहर से
کہتی ہے کہ اے میرے شوہر، میرا دل شیشہ کی طرح نازک ہے، وہ ٹوٹ جائے گا اگر آپ مجھے اپنے ساتھ نہیں لے چلو گے تو میرا دل شیشہ کی طرح ٹوٹ جائے گا۔ جب شیشے کو ٹھوکر لگتے وہ چور چور ہو جاتا ہے، اسی طرح میرا دل شیشے کی طرح ٹوٹ جائے گا۔ اگر آپ کا ساتھ چھوٹ گیا تو میں آپ کے بغیر زندہ نہیں رہ سکوں گی، زندہ نہیں رہ پاؤں گی۔ یعنی تمہارا ساتھ چھوٹتے ہی میں زندہ نہیں رہ پاؤں گی۔ راتیں نہ کٹ سکیں گی اکیلے فراق کی، کڑیاں وہ جس نے جیلی ہوں جیلے فراق کی۔ آپ سے دور رہ کر میں راتیں کیسے کاٹوں گی، یعنی میری راتیں کیسے کٹیں گی، یعنی آپ کی جدائی برداشت نہیں کر سکوں گی۔ مجھ میں وہ ہمت نہیں ہے، مجھ میں وہ طاقت نہیں ہے کہ میں آپ کی جدائی، میں آپ کی فراق میں برداشت کروں، میں آپ کے بغیر زندہ نہیں رہ سکوں گی، یعنی مجھ میں وہ ہمت نہیں ہے کہ میں آپ کی جدائی جھیل سکوں۔ قسمت نے جب سے باپ کے گھر سے کیا جدا، سوامی مجھے نہ تم نے نظر سے کیا جدا۔ جب سے میں اپنے باپ کے گھر سے آئی ہوں، جب سے میں نے اپنے باپ کا گھر چھوڑ دیا، یعنی جب سے میری شادی آپ کے ساتھ ہوئی، تب سے اے میرے شوہر آپ نے مجھے کبھی اپنی نظروں سے دور نہیں کیا۔ مجھے آپ کے ساتھ رہنے کی عادت ہو گئی ہے، اس لیے میں اب تمہارے بغیر نہیں رہ سکوں گی، لہذا مجھے اپنے ساتھ بن لے چلو۔ پتلی کی طرح آنکھوں میں شام و سحر رہی، چلو میں بن کے صبر و شکیب جگر رہی۔ میں آج تک صبح شام آپ کی آنکھوں کی پتلی کی طرح آپ کا حصہ بن کر رہی۔ میں آپ کی آنکھوں کی پتلی ہوں، میں ہمیشہ آپ کے پہلو میں آپ کے ہمیشہ گوشوں میں ہمیشہ آپ کے باہوں میں آپ کے جگر کا صبر و قرار بن کر رہی تھی۔ دکھ آج تک سہا نہ غم انتظار کا، مجھ پر کرم رہا ستم روزگار کا۔ اے میرے شوہر، مجھے اب انتظار کرنے کی عادت نہیں ہے، کیونکہ آپ آج تک کبھی بھی مجھ سے دور نہیں رہے، آپ مجھ سے کبھی دور نہیں ہوئے، آپ مجھ سے کبھی الگ نہیں ہوئے، آپ مجھ سے کبھی جدا نہیں ہوئے۔ آج آپ مجھ سے جدا ہو رہے ہیں، میں کیسے آپ کی جدائی برداشت کر سکوں؟ مجھ پر ہمیشہ زمانے کا کرم رہا، احسان رہا، اور انتظار کا غم مجھے کبھی سہا نہ پڑا۔ اب جب آپ یہ وطن چھوڑ کر جنگل کی اور جاؤ گے، مجھ میں وہ ہمت نہیں ہے میں آپ کے بغیر زندہ رہ سکوں۔ تو یہ تھا بچوں آج کا سبق، تو انشاءاللہ کل آگے پڑھنے کی کوشش کریں گے اور تشریح بھی ساتھ ساتھ کریں گے۔ تب تک کے لیے دیجیے اپنے استاد کو اجازت۔ خدا حافظ۔